अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन करम, इमरान खान की बहन अलीमा खान ने ऑस्ट्रेलवी न्यूज़ चैनल ABC न्यूज़ को इंतहाई अहम इंटरव्यू दिया है और यह बताया है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने 26 नवंबर की रात को डी चौक इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निहत्थे कारकुनान के साथ क्या किया। और यह भी बताया है कि इस आने के बाद जब वो अडयाला जेल के अंदर गई, इमरान खान के साथ मुलाकात की और इमरान खान को बताया कि आपके कारकुनान को इस्लामाबाद के अंदर डी चौक में शहीद किया गया है, तो इमरान खान ने आगे से किस तरीके का रद्द-ए-अमल दिया। आपको याद होगा कि इमरान खान ने जो अंदर से पैगाम भेजा था, जिसमें इमरान खान ने यह कहा था कि पहले मुझे तफसीलात नहीं बताई गई, मेरी फैमिली आई है और मेरी फैमिली ने आकर मुझे यह बताया है कि बाहर क्या हुआ है। तो वो सारी की सारी चीजें अलीमा खान ने आलमी मीडिया के सामने रख दी हैं, इंटरनेशनल मीडिया को बता दी हैं। हालांकि यह काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत को करना चाहिए था, उन्होंने अभी तक नहीं किया और अभी तक कोई इंटरनेशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की गई इंटरनेशनल मीडिया के लिए। लेकिन अलीमा खान जो कि इमरान खान की बहन है, इमरान खान की फैमिली है, उनको आगे आना पड़ा है और उन्होंने आकर सारी की सारी चीजें आलमी मीडिया के सामने रखी हैं। दूसरी तरफ अल जजीरा ने एक और आर्टिकल लिख दिया है। उस आर्टिकल के अंदर उन्होंने इशारा किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से कारकुनान अभी लापता हैं, जिनके बारे में कोई पता नहीं कि उनको गिरफ्तार किया गया है या उनको शहीद किया गया है। अभी तक उनके बारे में कोई मालूमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास नहीं है। इसके अलावा एक तरफ और खींचातानी चल रही है, वो खींचातानी हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान है, क्योंकि ये वाज़ेह तौर पर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये कहा गया है, फैसल वावड़ा साहब ने ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये हुकूमत जो है ये नालायकों का टोला है और ये फारक ब्रांड है, इनसे जान छुड़ा लेनी चाहिए। अब हुकूमत को यह बड़े अच्छे तरीके से पता चल गया कि हुकूमत सारे का सारा मलबा जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डालना चाह रही है। हुकूमत अपने हाथ साफ करना चाह रही है कि भाई कल को इन्होंने इलेक्शन भी लड़ना है, कल को इन्होंने लोगों से वोट मांगने भी जाने हैं। तो जब जाएंगे इलेक्शन लड़ने के लिए, वोट मांगने के लिए जाएंगे, तो लोगों ने अगर आगे से सवाल पूछ लिया कि बताओ आपने डी चौक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निहत्थे कारकुनान के ऊपर गोली क्यों चलाई थी, तो इस हुकूमत के पास किसी किस्म का कोई जवाब नहीं होगा। तो हुकूमत यह चाहती है कि यह सारे का सारा मलबा उठाएं और उठाकर एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डाल दें, और एस्टेब्लिशमेंट यह चाहती है कि जो कुछ भी हुआ उसको हुकूमत ऑन करे कि यह सारा कुछ हुकूमत ने करवाया है। अब इस लड़ाई के अंदर एक बात होना शुरू हो गई है और वो बात यह है कि हो सकता है कि इन चेहरों से जान छुड़ाकर एक नया चेहरा सामने आ जाए, और वो नया चेहरा मुबैना तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी का हो सकता है। आजकल बड़ी अहम मुलाकातें भी हो रही हैं और हो सकता है कि इन मुलाकातों के बाद एक नतीजा आपको नजर आए। अगर हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट का जो सेम पेज है वो बरकरार ना रहा, अगर वो फट गया, तो फिर पीपल्स पार्टी में से अगला वजीर आजम हो सकता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के वजीर आजम आपको पता है कि मिडल ईस्ट बहुत ज्यादा जा रहे हैं, स्पेशली सऊदी अरब बहुत ज्यादा जा रहे हैं, और वहां पर जाने की जो वजह सामने आई है वो ये है कि 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के अगले सदर हलफ उठाने के लिए जा रहे हैं। और पाकिस्तानी हुकूमत को यह डर और खौफ है कि जिस दिन ट्रंप हल्फ उठाएगा, हो सकता है उसके बाद हमसे फिर पूछा जाए, हाँ भाई आपके मुल्क के अंदर रजीम चेंज हुआ था, अमेरिका ने करवाया था, जो बाइडेन के एडमिनिस्ट्रेशन ने करवाया था, तो उस रजीम चेंज के बारे में हमें सारी तफसीलात दो, बताओ कि इमरान खान की हुकूमत को किस तरीके से गिराया था। तो शहबाज शरीफ साहब जा रहे हैं बार बार मोहम्मद बिन सलमान के पास, MBS के पास, और उनको राम करने की कोशिश कर रहे हैं कि आपने हमारा इमेज जरा बेहतर तरीके से डोनाल्ड ट्रंप के सामने रखना है, ताकि हमारी हुकूमत को किसी किस्म का कोई मसला ना हो। हम जो निजाम, जो सिस्टम, जो जुगाड़ हमने पाकिस्तान के अंदर लगाया हुआ है फॉर्म 47 का, वो हमारा चलता रहे। बहरहाल आने वाले दिनों में इसमें चीजें बड़ी मुख्तलिफ हो सकती हैं। अब जरा आगे आ जाए, इससे जुड़ी हुई एक चीज है, जवेद लतीफ साहब, मियां जवेद लतीफ, वो तो वैसे माशाल्लाह जो कुछ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती होती है, उनके लोगों को घरों से उठाया जाता है, या इलेक्शन के अंदर जो कुछ भी उनके साथ किया जाता है, वो एक ही बात कहते होते हैं, वो कहते हैं देखें जी ये इमरान खान की सहूलतकारी हो रही है, 26वीं आईनी तरमीम हुई है, ये इमरान खान की सहूलतकारी हुई। यानी कि जो काम, जो सख्ती, जो जुल्म और जो बर्बरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होती है, मियां जवेद लतीफ साहब की एक ही लाइन होती है कि ये इमरान खान की सहूलतकारी हो रही है। शुक्र अल्लाह का कि अभी तक कोई उनका ऐसा बयान मेरे सामने नहीं आया कि उन्होंने ये कहा हो कि ये जो डी चौक के अंदर हुआ ये भी इमरान खान की सहूलतकारी की गई है। लेकिन उन्होंने एक बात की है, उन्होंने कहा कि एक हकीकत है जो दुखी दिल से कहने लगा हूं कि पाकिस्तान के रियासती अदारों से नौजवानों का एतमाद उठ गया है।
اس میں بیٹھے لوگوں کی پالیسی سے خفا ہیں، یعنی کہ جو پاکستان کے نوجوان ہیں ان کا اعتماد جو ہے وہ ریاستی اداروں سے اٹھ گیا ہے، اور ریاستی اداروں کے اندر لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں جو پالیسیز بناتے ہیں پاکستان کا نوجوان ان سے خفا ہے۔ امید ہے کہ جویل لطیف صاحب سے وزیر اعظم شہباز شریف اور محسن نقوی صاحب ضرور اس بارے میں پوچھیں گے کہ آپ نے بیان کس طریقے سے دیا۔ آگے آ جائیں، ایک اور بڑی اہم چیز ہوئی ہے، پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ پنجاب یونیورسٹی گئی ہیں اور وہاں پر کوئی اسکالرشپ پروگرام اس کا انہوں نے آغاز کرنا تھا، افتتاح کرنا تھا، تو خبر یہ باہر آئی ہے کہ جانے سے پہلے جتنی بھی کلاسز تھیں ان کو بند کروایا گیا، جو امتحانات تھے وہ بند کروائے گئے اور کلاسز کو آن لائن کر دیا گیا، اور بڑے کنٹرولڈ ماحول کے اندر جا کر انہوں نے تقریر کی ہے۔ کوئی ویڈیو سامنے نہیں آئی، غالباً میڈیا کو بھی نہیں جانے دیا گیا، صرف مریم نواز نے جو تقریر کی وہ ایک کیمرے سے ان کی تقریر سامنے آئی ہے جو انہوں نے کی ہے، جس میں وہ فرما رہی ہیں کہ یہ جو نوجوان ہیں کالجز کے، یونیورسٹیز کے، یہ یہاں پر بیٹھے ہوئے اچھے لگتے ہیں، اچھا نہیں لگتا کہ یہ ڈی چوک میں بیٹھے ہیں اور ان کے ہاتھ کے اندر ڈنڈا ہو یا ان کے ہاتھ کے اندر، مطلب کہ وہ احتجاج کرتے ہوئے اچھے نہیں لگتے۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون کو جو سب سے بڑا ڈر اور خوف ہے، جو ان کی راتوں کی نیندوں کو خراب کرتا ہے، ان کو سونے نہیں دیتا، وہ یہی ہے کہ پاکستان کا نوجوان اٹھ کے کھڑا ہو گیا ہے، وہ سوال پوچھ رہا ہے، وہ پوچھ رہا ہے کہ بتاؤ پچھلے 70-72 سال 77 سال ہمارے ساتھ کیا کیا ہے، دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے، کیونکہ پاکستان کا نوجوان اس وقت عالمی دنیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہے انٹرنیٹ کے ذریعے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے اندر کیا ہو رہا ہے، کینیڈا کے اندر کیا ہو رہا ہے، پورے یورپ کے اندر کیا ہو رہا ہے، ہمارے بھارت امریکہ کے ادھر انڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے، چائنا کے اندر کیا ہو رہا ہے، دوسرے ملکوں کے اندر کیا ہو رہا ہے، تو وہ سوال کرتے ہیں کہ بھئی ہمارے ملک کے اندر کیوں نہیں ہوتا، آخر کیا وجہ ہے۔ تو کاشف عباسی نے بھی اس کے اوپر بڑی اہم باتیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز مخالف کی ہستی کو ختم کر دینا چاہتی ہیں، وہ نوجوانوں کو کہتی ہیں کہ احتجاج نہ کریں، ان کی لگائی ہوئی رکاوٹوں کو دور نہ کریں، اپنا حق نہ مانگے جو آئین ان کو دیتا ہے۔ پہلے عوام ان کے ساتھ ہوا کرتی تھی، نون لیگ کے ساتھ، لیکن پھر انہوں نے ڈیل کر لی، اور جو نوجوان طبقہ ہے ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ آتے ہیں ہمیشہ ڈیل کرتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں، پھر دوبارہ ڈیل کرتے ہیں اور وہ آتے ہیں اور اقتدار لے لیتے ہیں۔ تو نوجوانوں کو اب یہ سمجھ آ گئی ہے، نوجوانوں کو فارم 45 اور فارم 47 کی سمجھ آ گئی ہے، نوجوانوں کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ کس طریقے سے ایم پی ایز اور ایم این ایز بن کر گئے ہیں، نوجوانوں کو 26ویں ترمیم کی بھی سمجھ آ گئی ہے وہ کس طریقے سے پاس ہوئی ہے۔ مزید کاشف عباسی نے ایک اور بڑی اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان نے بھی ڈیل کر لی تو یہ نوجوان عمران خان سے بھی ناراض ہو جائیں گے۔ یہ جو نوجوان ہے اس کا سیاسی شعور اس وقت پاکستان کے سیاستدانوں سے بھی زیادہ ہے، یہ نوجوان لیپ ٹاپ سے کسی بہکاوے کے اندر آنے کو تیار نہیں ہے، اور اس ملک کے اندر یہ سب سے مثبت چیز ہو رہی ہے کہ ملک کا نوجوان ملک کی سیاست کے اندر انٹرسٹ لے رہا ہے، وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرے ملک کے اندر ہو کیا رہا ہے، میرے ملک کے جو صاحب اقتدار لوگ ہیں وہ ملک کے ساتھ کیا کرتے ہیں، ہم ترقی کیوں نہیں کر رہے۔ مریم نواز صاحبہ نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ سوال یہ ہے کہ آج سے قبل عوام کا پیسہ عوام کے اوپر خرچ کیوں نہیں ہوا۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کا جواب نواز شریف کو دینا چاہیے، شہباز شریف کو دینا چاہیے، اس کے علاوہ زرداری صاحب کو دینا چاہیے، کیونکہ عمران خان تو رہا 3.5 سال، باقی 30-35 سال حکومت کو آپ کے خاندان نے کی ہے، تو پوچھیں کہ عوام کا پیسہ عوام کے اوپر کیوں نہیں لگا۔ اس کے علاوہ محمد زبیر اسی شو کے اندر بیٹھے ہوئے تو انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی، ایک پوائنٹ، ایک نقطہ انہوں نے بتایا۔ انہوں نے کہا کہ مریم کہتی ہیں کہ طالب علموں کو سیاست سے دور رکھیں، اگر طلباء علی گڑھ یونیورسٹی میں سیاسی جدوجہد کا آغاز نہ کرتے تو آج پاکستان نہ بنتا۔ تو انہوں نے کہا کہ آخر یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ جو طالب علم ہے وہ سیاست سے دور رہے۔ میں اس کی ایک اور چھوٹی سی وجہ آپ کو بتاتا ہوں، یہ پچھلے دنوں غالباً 2 ہفتے پہلے کی بات ہے، کہ 2 یا 3 ہفتے پہلے کی بات ہے، منصور علی خان مختلف یونیورسٹیز کے اندر جاتے ہیں اور وہاں پر ایک وہ نون لیگ کا بندہ اٹھا لیتے ہیں، ایک پیپلز پارٹی کا اور ایک پاکستان تحریک انصاف کا، اور جو نوجوان ہوتے ہیں ان کے ساتھ بڑا زبردست قسم کا سوال جواب کا ایک سیشن چلتا ہے۔ تو وہاں پر منصور علی خان آخر میں سب سے پوچھتے ہیں کہ آپ کس کے ساتھ ہیں، تو جب حکومت کا نام لیا جاتا ہے تو کوئی بولتا ہی نہیں ہے، کوئی ہاتھ ہی نہیں اٹھاتا، اور جب تحریک انصاف کا نام لیا جاتا ہے تو سارے کے سارے لوگ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں۔ یہ ایکچولی پریشانی کی وجہ ہے کہ جو نوجوان طبقہ ہے وہ عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہے۔ اسی وجہ سے مریم نواز یہ چاہتی ہیں کہ بھائی یہ جو نوجوان ہے یہ احتجاج نہ کرے، یہ ہمارے کنٹینرز کو نہ ہٹائیں، ہم پولیس کھڑی کرتے ہیں
घरों से लोगों को गायब करवाते हैं, तो ये नौजवान इसके ऊपर बात ना करे। आगे आ जाए जी, शहजाद इकबाल ने एक बड़ी अहम बात की है, जियो की न्यूज एंकर। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये जवाज है कि वो अपने गायब होने वाले लोगों को शहीद कह सकते हैं, कि हो सकता है कि जो उनके लोग गायब हैं उनको शहीद कर दिया गया हो, लेकिन हुकूमत के पास ये जवाज नहीं है कि वो ये कह सकें कि हमने गोली नहीं चलाई। उन्होंने कहा कि इस वक्त तो इंटरनेशनल मीडिया भी बता रहा है कि आप लोगों ने क्या क्या किया है, वो भी सब कुछ बता रहे हैं। और जो मिसाल के तौर पर एक और मिसाल मैं आपको देता हूं, एक और शो के अंदर हसन अयूब साहब, उन्होंने कहा जी मैं ब्लू एरिया के अंदर घूमकर आया हूं, मुझे कोई गोली के आसार नजर नहीं आए। तो फैसल चौधरी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं, इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने आगे बड़ा जबरदस्त किस्म का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि कत्ल के 8 दिन बाद आप मौके के ऊपर गए हैं, आपको जरूरत है कि आप अपनी रिपोर्टिंग के अंदर एफिशिएंसी को लेके आए। उन्होंने कहा कि अगर गोली नहीं चली तो मतीउल्लाह जान को, साकिब बशीर को क्यों उठाया गया? हामिद मीर की रिपोर्ट को आप कहां पर फेंकेंगे? जो दी गार्डियन ने रिपोर्ट दी, बीबीसी ने रिपोर्ट किया, अल जजीरा ने रिपोर्ट किया, उसको आप कहां पर फेंकेंगे? और आपके कुछ अपने लोग हैं, कुछ अपने साफी हैं, उनकी वीडियोस मौजूद हैं, पीछे से फायरिंग की आवाज आ रही है, उनको आप कहां पर लेकर जाएंगे? 8 दिन बाद आकर टीवी के ऊपर यह कहना हो जी नहीं मैं गया हूं ब्लू एरिया में, मुझे वहां पर कुछ भी नहीं मिला। आगे आ जाए, सहाफी आपको पता पाकिस्तान के अंदर माशाल्लाह क्या ही इनकी बात है। यह सुहेल वड़ाइच साहब ने कॉलम लिखा है, उसका एक छोटा सा हिस्सा आपके सामने रखने लगा हूं, फिर आपको अंदाजा होगा कि ये हमारे मुल्क के बड़े बड़े तज्जियाकार हैं, माशाल्लाह बड़े साफी हैं, बड़े साफी हैं। कहते हैं कि हुकूमत तो पागल लगती है जो मुतालबा कर रही है कि लाशें दिखाओ, जनाजे साबित करो, 278 नाम सामने लाओ। ये सरासर अहमकाना मुतालबा है। रूहों की लाशें कहां होती हैं, उनके जनाजे कहां होते हैं? वो तो मुवक्कल थे, जिन थे, रूहें थीं, सब जादू का कारखाना है। यानी कि ये बुशरा बीबी की तरफ इशारा है कि जी वो जादू करती हैं, उनके मुवक्कल थे तो कोई कुछ भी नहीं हुआ। डी चौक के अंदर हुकूमत को ये मुतालबा नहीं करना चाहिए कि अगर लोग वहां पर उनकी जान गई है तो उनकी लाशें कहां पे, उनके जनाजे कहां पे हैं। सुहेल वड़ाइच साहब आपको पहले तो उनको जवाब दिया है मीना खान अफरीदी ने, वो मैं आपके सामने रखता हूं, फिर एक गुजारिश मैंने भी करनी है। मीना खान अफरीदी कहते हैं, ये केपी के हुकूमत के अंदर वजीर है, उन्होंने कहा कि ये सहाफत नहीं, ये दलाली है। अगर तुम समझते हो कि इससे लोगों का ध्यान हट जाएगा तो ऐसा नहीं है। हम बार बार एक ही सवाल करेंगे कि गोली क्यों चलाई। और सुहेल वड़ाइच साहब से मैं ये गुजारिश करना चाहूंगा कि चलें जी 278 को छोड़ दें, 200 को भी, 100 को भी, 5, 10 को भी छोड़ दें। 12 नाम तो तहरीक इंसाफ ने दिए हैं, 12 नाम। अगर आपको फिर भी यकीन नहीं आता तो आप डायरेक्टली अपने कुलीग से, हामिद मीर से राब्ता करें, आप दूसरे लोगों से राब्ता करें जो उस दिन वहां पर मौजूद थे, मतीउल्लाह जान से राब्ता करें, असद तूर से राब्ता करें, हबीब अकरम से राब्ता करें और उनसे पूछें कि उन्होंने उस दिन डी चौक के अंदर अपनी आंखों से क्या देखा और अपने कानों से क्या सुना। तहरीक इंसाफ ने जो 12 लोगों की लिस्ट जारी की है, उनमें से किसी एक की शहादत भी आप माने, किसी एक की भी, तो जवाब दे कि हुकूमत ने उनको शहीद क्यों किया, हुकूमत ने क्यों उनको डायरेक्ट टारगेट किया, क्यों हुकूमत ने गोली चलाई। मैं बार बार कहता हूं, कोई भी हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी की, नून लीग की, पीटीआई की, किसी एक बंदे की भी जान चली जाए आप उसको डिफेंड नहीं कर सकते। और यहां पर माजरत के साथ सुहेल वड़ाइच बहुत सीनियर है, लेकिन मैं यही कहूंगा कि यह बेशर्मी की और बेगैरती की इंतहा है। अगर किसी को मेरे अल्फाज अच्छे नहीं लगे मैं उनसे माजरत चाहता हूं, लेकिन है यही। वो मीना खान अफरीदी ने कहा ना कि यह सहाफत नहीं, यह दलाली है, तो ये तकरीबन समझ लें कि उन्हीं के अल्फाज हैं। तो उम्मीद करता हूं कि सुहेल वड़ाइच साहब ने जो कॉलम लिखा है वो इसके ऊपर दोबारा जरूर सोचेंगे। और हामिद मीर आपके कोलीग हैं, सीनियर साफी हैं, आप जैसे हैं, मतलब पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है, हबीब अकरम है, असद तूर हैं, बाकी जो लोग वहां पर मौजूद थे, अल जजीरा का रिपोर्टर कमाल हैदर मौजूद था, आप इन सब से राब्ता करें। हो सकता है आप उस दिन ग्राउंड के ऊपर ना मौजूद हूं, तो बराह करम आप इनसे राब्ता करें, आप इनसे पूछें और पूछने के बाद दोबारा आप आर्टिकल जरूर लिखिएगा। आगे आ जाए जी, अली अमीन गंडापुर ने वजीर आजम शहबाज शरीफ के नाम एक खत लिखा है और ये कहा है कि बेगना पश्तूनों के साथ नस्ली इम्तियाज और बिला जवाज गिरफ्तारियां जो है ये ठीक नहीं है। गहरी तशवीश का इजहार किया है और ये कहा है कि अगर आप लोग ये ऐसा करेंगे तो नफरत को हवा देने से मुल्क पर तवील मुद्दती मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं। ये मतन है उस खत का
جو کہ علی امین گنڈاپور نے شہباز شریف کا نام لکھا. ایک اور خبر ہے کہ جس دن پاکستان تحریک انصاف کے قافلے اسلام آباد کے اندر انٹر ہوئے تو مختلف مقامات کے اوپر پولیس کے جوانوں کی ڈیوٹیاں تھیں. تو تقریباً 160-170 جوان ایسے ہیں جو اپنی ڈیوٹیوں کے اوپر نہیں آئے, اس دن ایبسنٹ تھے, تو ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. یہ بھی ایک خبر ہے. ایک اور صحافی ہیں جی زاہد صاحب, انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ میں کریڈیبل اور اتھارٹی کے ساتھ یہ بات بتا رہا ہوں کہ بشرا بی بی کی جان کو خطرہ تھا. علی امین کو خیبر پختونخوا کی انٹیلیجنس نے یہ بتایا کہ وہاں سے نکلے کچھ بڑا ہونے کے لیے جا رہا ہے. ماڈل ٹاؤن جیسا واقعہ تو ہو گیا تھا, لیاقت باغ جیسے سانے کا خطرہ تھا. آپ اندازہ کر سکتے ہیں بہت سے لوگ جو کہتے ہیں جی نہیں حکومت نے گولی نہیں چلائی. آپ صرف یہ سوچیں کہ یہ وہ حکومت ہے جس نے دن کے اجالے میں ماڈل ٹاؤن کے اندر لوگوں کو شہید کر دیا تھا اور آج تک ان کو انصاف نہیں ملا. تو اس حکومت نے رات کے اندھیرے میں اس حکومت نے ڈی چوک میں کیا کیا ہوگا, آپ صرف اس بات سے اندازہ لگا لیں. آگے آ جائیں جی. نعیم حیدر پنجوتا نے ایک بڑی اہم بات کی ہے منصور علی خان کے شو میں. عمران خان کے وکیل ہیں نعیم حیدر پنجوتا. انہوں نے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اسلحہ تھا, اگر ہمارے پاس اسلحہ تھا تو کیا ہماری طرف سے کوئی گولی چلی, کوئی ہماری چلی ہوئی گولی کا زخمی ہوا؟ انہوں نے کہا کہ آپ ٹیبل کے اوپر بندوق رکھ کے ہمارے بندے کو ساتھ کھڑا کر کے تصویر بنا کے ہمارے اوپر ڈال دیں کہ یہ ہمارا اسلحہ ہے. اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو پھر آپ کو شرم آنی چاہیے. یہ باتیں انہوں نے گریدہ فروکی اور بیرسٹر عقیل ملک کے سامنے کی ہیں نعیم حیدر پنجوتا نے. حبیب اکرم نے ایک بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا جی ریاست کی بندوق میرے سینے کے لیے نہیں دشمن کے لیے ہونی چاہیے. جس نے بھی میرے اوپر وہ بندوق تانی ہے وہ قاتل ہے. یہ بات حبیب اکرم نے کی ہے کہ ریاست کے پاس جو اسلحہ ہے وہ بندوق ہے, وہ میرے لیے نہیں ہے, وہ میرے دشمن کے لیے ہے, اور اگر اس کو میرے اوپر تانتا ہے تو وہ میرا قاتل ہے. یہ بات حبیب اکرم نے کی ہے. آگے آ جائیں اسار رانا. انہوں نے حسن ایوب کے سامنے ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان پاکستان کا واحد سیاستدان ہے جو ان کو اپنی انگلیوں پر تگنی کا ناچ نچا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے. وہ اندر سے بیٹھ کر کال دیتا ہے کہ ملک بند کر دو تو لوگ اس کے پیچھے نکلتے ہیں اور ملک کو بند کر دیتے ہیں. وہ صرف ایک بیان دیتا ہے, اس کے لوگ ابھی باہر نکلتے بھی نہیں ہیں, اور یہ خود اس کے ملک بند کرنے سے پہلے خود یہ پورے کے پورے ملک کو بند کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان ان کو پاگل بنا چکا ہے. آگے آ جائیں جی صاحبزادہ حامد رضا. انہوں نے ایک بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ میں حلف اٹھا کر کہتا ہوں کہ 1 سال سے عمران خان کے ترلے کیے جا رہے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھیں اور عمران خان حکومت کو NRO دیں, اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے. کوشش یہ کیا کہ عمران خان اس حکومت کو مان لے, اس نظام کو, اس سسٹم کو عمران خان مان لے, اور عمران خان گارنٹی دے کہ وہ چپ ہو جائے گا, وہ بولے گا نہیں, اور عمران خان نے آج تک یہ بات نہیں مانی ہے. مشتاق احمد خان جماعت اسلامی کے سابق سینیٹر ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بدترین ظلم ہو رہا ہے. ان کی پارٹی سے نشان چھینا گیا, انہوں نے 2 تہائی اکثریت حاصل کی, وہ چھین لی گئی, مخصوص نشستیں چھین لی گئیں, ان سے حق کے احتجاج چھینا گیا, اور اب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سے حق کے زندگی بھی چھینا جا رہا ہے. انہوں نے بات کی ہے. شہزاد اقبال نے ایک بات کی ہے جی بڑی اہم, اس کے بعد اجازت چاہوں گا. کہتے ہیں کہ فیک نیوز دنیا بھر کا مسئلہ ہے, اور پاکستان میں تو ریاست کی بڑی ایکسٹریم پوزیشن رہی ہے. 5th جنریشن وارفیئر سے لے کر ڈیجیٹل دہشت گردی تک کا سفر طے کیا ہے. سوشل میڈیا کو ریگولیٹ ہونا چاہیے, لیکن حکومت ان قوانین کے ذریعے مخالفین کو نشانہ بنانا چاہتی ہے. ایک بڑی مشہور کہاوت ہے جو کہ نیلسن منڈیلا سے منسوب ہے کہ ایسی دنیا میں آپ کو کبھی انصاف نہیں مل سکتا جہاں مجرم ہی قوانین بناتے ہوں اور مجرم ہی ان کے اوپر عمل درآمد کرواتے ہوں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اس دعا کے ساتھ مجھے اجازت ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے, پاکستان کے کروڑوں لوگوں پر اللہ اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے, اور وہ لوگ جو پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں اللہ ان کو ہدایت دے, اور اگر ان کی قسمت کے اندر ہدایت نہیں لکھی تو پھر اللہ ان کو عبرت کا نشان بنا دے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کے کروڑوں عوام پائندہ باد.